अलैक्म जी। मेरा नाम जुल्फ़कार है और उम्मीद मेरे भाई जहाँ भी होंगे खुश होंगे, बाद होंगे। अल्लाह पाक का आप पे करम होगा। हम आज बताएंगे कि काला इल्म कैसे होता है और कैसे लोग करते हैं। नाज़रीन गिरामी, सही सनन अबू दाऊद की हदीस नंबर 3305 में आया है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने सितारों का इल्म सीखा गोया उसने जादू का एक हिस्सा सीख लिया। फिर वो सितारों के इल्म में जितना आगे जाएगा उतना उसके जादू के इल्म में इजाफा होगा। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जादू सीखने का एक रास्ता बतलाया है ताकि मुसलमान इस रास्ते से बचें, और इस बात की दलील है कि ये इल्म हकीकी है, और ये बात इस बात की दलील है कि ये इल्म हकीकी है जिसे बाकायदा तौर पर हासिल किया जाता है। इस हवाले से कुरान पाक की सूरतुल बकरा की आयत नंबर 102 में इरशाद रब्बानी है, फिर वो इन दोनों से इस चीज का इल्म हासिल करते हैं जिससे वो खावंद और बीवी के दरमियान जुदाई डाल देते हैं। अगर काले जादू की इब्तिदा और आगाज की बात की जाए तो ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से ही शुरू हो चुका था। शैतान को ताकत और इख्तियारात रब्बे अजीम ने अता किए थे और उसने इन्हें अपने तमाम नाजायज मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया था। दुनियाए आलम की तारीख को अगर उठाकर पढ़ा जाए तो मालूम होता है कि मुख्तलिफ तहजीबों में जादू और सफली इल्म परवान चढ़ता आया है, जबकि कई उलमा इस बात से भी इत्तफाक करते हैं कि काले जादू का असल मंबा हिंदू धर्म है, यानी काली माता को मानने वाले अफराद। जादूगर बनने के लिए कई तरह के उलूम सीखे जाते हैं, ताहम अगर इस्लामी नजरियात की बात की जाए तो ये एक तस्लीम शुदा हकीकत है कि काला जादू सीखने के लिए दायरा इस्लाम से खारिज होना पड़ता है, क्योंकि इस इल्म की पहली सीढ़ी ही नाउज़बिल्लाह मुकद्दस किताब कुरान मजीद फुरकानुल हमीद की बेहुरमती है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की नज़र में जादूगर मुर्तद से भी बड़ा मुजरिम है, और वो कहते हैं कि एक मुर्तद का जुर्म सिर्फ उसकी ज़ात तक महदूद रहता है, लेकिन जादूगर की वजह से पूरा मुआशरा फसाद की लपेट में आ जाता है। जादू का इतना बड़ा गुनाह इसलिए है कि इसमें बराह रास्त शैतान यानी इब्लीस और उसकी औलाद से मदद मांगी जाती है। जो मंत्र पढ़े जाते हैं उनमें अल्लाह और उसके रसूल का इनकार और उनकी शान में नाउज़बिल्लाह गुस्ताखी की जाती है। फिर इब्लीस या उसकी औलाद को माबूद या मददगार मानकर उनसे मदद मांगी जाती है। सख्त तरीन जादू में तो नाउज़बिल्लाह कुरान पाक को उल्टा लिखा या पढ़ा जाता है या हराम और गलीज़ स्याही से लिखा जाता है। बाज़ औक़ात जादूगर नाउज़बिल्लाह कुरान पाक को छोटे साइज में बनवा कर इसे जूतियों में पहन लेते हैं और फिर बैतुल खला जाकर मुशरिकिया मंत्र पढ़ते हैं, जिससे शयातीन बहुत खुश होते हैं और उन जादूगरों के ताबे बहुत सी शैतानी बलाएं कर दी जाती हैं जो उन जादूगरों के काम आती हैं। अल्लाह अकबर। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जादू एक कबीह अमल है और इससे हद दर्जा परहेज करना चाहिए। ऐसे अफराद जो इसको पेशे के तौर पर अपनाए हुए हैं वो तो इस्लाम से खारिज ही हैं। ताहम गुजारिश है उन सादा लो अफराद से जो उनके पास अपने मसाइल हल करवाने के लिए जाते हैं। कुरान और सुन्नत और अहादीस की रोशनी में अगर जिंदगी गुजारी जाए तो यकीनी तौर पर इन आमलीन की छुट्टी हो सकती है। जादू की अलामात में जो बातें मशहूर और आम हैं उनमें कंधों पर वजन रहना, ख्यालात का मुंतशिर रहना, घर में दिल न लगना, बात बात पर गुस्सा आना, कुव्वते फैसला का फुकदान होना, नींद का ख़त्म होना या कम आना, घर में दिल ना लगना, बाहर पुरफ़िज़ा मुकाम पर खुश रहना, खाने की तरफ रग़बत का ना होना, हर बात में शक का इजहार करना, सीना पर जलन और सुइयां चुभना, ख्वाब में मुर्दे, कफन, आग, लड़ाई और झगड़ा देखना, दिन ब दिन तबीयत का गिरना, मुंह का जायका कड़वा होना, और अगर कोई बात ना माने या मरीज महसूस करे कि मेरी कोई अहमियत नहीं तो रोने, चीखने, चिल्लाने लगना, बैठे बैठे रोने लगना, शादीशुदा लोगों का बीवी की तरफ रुझान का ना होना, सूरत अंजाल, मनी का पानी की तरह पतला होना वगैरह। इन अवामिल को जादू, सहर, बंदिश और पढ़ाई वगैरह के असरात के तौर पर माना जाता है। आमलीन ये अलामात भी मरीज को बतलाते हैं, जिनमें चंद एक ये हैं कि औरतों में नलों का दर्द,
حمل کا تیسرے ماہ ساقط ہو جانا، کمر اور کندھوں پر بوجھ رہنا، خاوند اور بچوں سے خفا رہنا، گھریلو کام کاج کی طرف دھیان نہ دینا، خاوند کے ساتھ بے رخی، ہم بستری سے خوف کھانا، معمولی باتوں پر لڑائی جھگڑے پر اترانا، تنہائی پسند ہونا، حواس کا معمول سے زیادہ تیز ہونا، ماہواری کی بے قاعدگی، کمی اور درد کے ساتھ آنا، جبکہ بچوں میں جسمانی طور پر سوکھنا، چڑچڑا پن ہونا، بات پر ضد کرنا، کھانے پینے کی طرف رغبت نہ کرنا، پیشاب کا جل کر آنا، پڑھائی کی طرف دھیان نہ دینا، ہم عمر بچوں کے ساتھ اکثر لڑائی جھگڑا کرنا، اچھی اور معقول خوراک کے باوجود سوکھتے جانا، دورے پڑنا اور ہاتھ پاؤں کا اکڑ جانا۔ بعض عاملین جادو کے زور پر لڑکیوں سے ہم بستری بھی کرتے ہیں۔ اس مقصد کے لیے یا تو وہ اپنے موکل کو بھیج کر لڑکی کو اپنے جال میں پھنساتے ہیں اور بعد ازاں اسے زیادتی کا نشانہ بناتے ہیں، یا پھر تعویذ گنڈے کی مدد سے اسے دماغی طور پر مفلوج کر دیتے ہیں۔ اس ساری کارروائی کے دوران لڑکی ہوش و حواس میں نہیں رہتی، بلکہ وہ جادو کے زیر اثر ہوتی ہے۔ دوستو، کسی بھی میدان میں کی گئی تشخیص میں کسی حد تک گنجائش باقی رہتی ہے۔ انسانی کاوش، تجرباتی عمل میں بہرحال کہیں نہ کہیں لچک ضرور موجود ہوتی ہے۔ حکیم و معالج ہو یا روحانیت کا دعوے دار عامل، کوئی بھی دعوے سے یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ مریض کے بارے میں جو فیصلہ کیا ہے وہ 100% درست و صحیح ہے۔ ممکن ہے کہ کوئی پہلو آنکھوں سے اوجھل ہو گیا ہو جو معالج کی سمجھ میں اس وقت نہ آئے، لیکن دوسرے معالجین اسے بر وقت محسوس کر لیں۔ عاملین سے اتنی گزارش ہے کہ اپنے فن میں پختگی پیدا کریں اور دیگر فنون سے استفادہ حاصل کریں تاکہ حصول نتائج میں آسانی رہے اور یقینی صورت سامنے آ سکے۔ ایک عامل کسی مریض پر جادو و جنات کا حکم لگاتا ہے اور دعویٰ کرتا ہے کہ اس کا علاج سوائے دم جھاڑے کے کہیں موجود نہیں ہے، لیکن وہی مریض جب کسی حکیم، ڈاکٹر یا کسی دیگر طریقے علاج سے وابستہ معالج سے دوا کھا کر تندرست ہو جاتا ہے تو عامل کو عجیب نگاہوں سے دیکھتا ہے۔ اس کے دعوے کے خلاف جب اسے صحت ملتی ہے تو عاملین سے اس کا اعتماد ختم ہو کر رہ جاتا ہے۔ اگر عامل طبیب بھی ہوتا تو کبھی اسے رسوائی کا منہ نہ دیکھنا پڑتا۔ یاد رکھیے، تشخیص اور علاج اور چیز ہے، شفا کوئی دوسری چیز ہے۔ تشخیص اور نیک نیتی سے علاج کرنا معالج کی ذمہ داری ہے۔ شفا کے لیے اس کی بارگاہ میں التجا کرے جہاں سے یہ ملتی ہے، لیکن کائنات کا اصول ہے جو بیجو گے وہی کاٹو گے۔ اتنا سمجھ لیں، بیماری اخلاقی ہو، جسمانی ہو یا روحانی، اسے بیماری ہی کہا جائے۔ وہ نمودار تو اسی خاکی وجود میں ہوتی ہے۔ روح کس سے دیکھی ہے؟ کون روح سے واقف ہے؟ جو ہونا ہے وہ اسی خاکی وجود پر ہونا ہے۔ جب اس کی صحت و تندرستی اور علامات امراض کو سمجھ لو گے تب ہی اس کی بے اعتدالی کو دور کر سکو گے جو بیماری کا سبب بنی ہوئی ہے۔ معزز دوستو، پرانے زمانے کے عاملین کی کتب عملیات کے مطالعے سے جو بات سامنے آتی ہے کہ قدیم لوگ تعویذات لکھنے کے لیے زعفران، مشک و عنبر، عرق گلاب بطور روشنائی استعمال کیا کرتے تھے۔ وہ لوگ ادراک رکھتے تھے کہ جو علامات جادو و جنات کے لیے مخصوص ہیں ان کے جسمانی طور پر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ عرق گلاب امراض گرما میں اعلیٰ ترین دوا ہے، دل کو تسکین دیتا ہے، جسم میں لگی ہوئی آگ کو ٹھنڈا کرتا ہے۔ زعفران بلغمی امراض کے لیے اکسیر کا درجہ رکھتا ہے۔ یہی حال مشک و عنبر کا بھی ہے۔ ان چیزوں کے استعمال میں روحانیت سے زیادہ جسمانیت کو دخل تھا۔ جو عامل اس نقطہ پر غور کرے گا اس کے لیے تجربات کی نئی راہیں کشادہ ہوں گی۔ ہمیں امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو نے ایک طرف تو آپ کے علم میں اضافہ کیا ہوگا تو دوسری جانب اس میں چھپے پیغام سے بھی آپ آگاہی حاصل کر چکے ہوں گے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کیجیے اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی تجاویز سے ضرور آگاہ رکھیے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے